तल्ख बात से करना चाहूँगा कि अभी सर ने बात भी की और ये बात एक तल्ख हकीकत है कि इस वक्त जंग वकला जो है वो वकला की जो क़यादत है उस क़यादत को बहुत ही शक की निगाह से देखते हैं। और मैं ये समझता हूँ कि आज से 10 साल बाद 15 साल बाद जब इस दौर का जिक्र होगा तो उस वक्त ना तो किसी को शिकवा इस्टेब्लिशमेंट से होगा, उन्होंने तो करना यही था जो वो कर रहे हैं, ना उनको शिकवा जस्टिस याहिया खान से होगा जो तीसरे नंबर से चीफ जस्टिस बना। और क्यों बना अब तो सबको नजर भी आ रहा है, कैसे बने और क्यों बने और वो क्या कर रहे हैं। ना ही किसी को शिकवा जो है वो जस्टिस डोगर से होगा जो 15 नंबर से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आ गया और जो कुछ वो कर रहा है। ना ही शिकवा जो है वो जमाल खान मंदोखेल से, ना ही शिकवा होगा हसन नजर रिजवी से, ना मोहम्मद अली मजहर से, ना मुसरत हिलाली से, ना शाहिद बिलाल हसन से, ना आमिर फारूक से, ना अली बाकर नजवी से। इनमें से किसी को शिकवा नहीं होगा। अगर यकीन करेंगे तो शिकवा होगा तो इन वकला क़यादत से होगा। उसकी वजह यह है कि ये तो ऐसे ही है कि आपके किसी बहुत ही अजीज को जब वो जिंदगी और मौत की कश्मकश में हो और उसको ब्लड की जरूरत हो और आप बैठ के किसी बंद कमरे में, ठंडे कमरे में बैठ के उसकी बातें याद कर रहे होंगे, यार वो बंदा बड़ा अच्छा है, बोलता बड़ा अच्छा है, ये बात बहुत अच्छी करता है। भाई आज आप यहाँ जो ये बात आज गोल मेज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ये गोल मेज कॉन्फ्रेंस आज सुप्रीम कोर्ट के गेट पे होनी चाहिए थी। आज ये एहतजाज सुप्रीम कोर्ट के गेट पे होना चाहिए था। आज आपको सुप्रीम कोर्ट के बाहर बैठना चाहिए था। देखें बात यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 आजाद जजेस, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार इजाज इसा खान, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज, वो 5 दलेर जज। मैंने पिछले दिनों में एक व्लॉग में एक बात की और मैं बल्कि पहले एक दिन हुआ ये कि मैंने जब अहमद फरहाद का केस चल रहा था तो मैंने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की अदालत के बाहर खड़े होकर कह दिया, मैंने व्लॉग करते हुए मैंने कहा ये जो सीढ़ियां हैं ये जाती तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत को है, लेकिन जब आप इस अदालत के अंदर जाते हैं तो उस अदालत से आगे अदलिया की आजादी का रास्ता नजर आता है। तो खैर उसके बाद फिर जो मुझे उसको सिर्फ इस एक बात को भुगतना पड़ा, वो तो खैर हमसे ज्यादा लोगों के साथ बहुत कुछ हुआ। लेकिन जब आप एक रिपोर्टर के तौर पर किसी भी जज की अदालत में बैठते हैं तो वो जज इस निजाम के हक में फैसला दे रहा है, खिलाफ फैसला दे रहा है, वहां तो आप एज ए रिपोर्टर उसको रिपोर्ट कर रहे होते हैं। लेकिन अगर वहीं पे मैं बैठ के एक पाकिस्तानी के तौर पे, पाकिस्तानी शहरी के तौर पे, यानी रिपोर्टर नहीं, एक पाकिस्तानी शहरी के तौर पे जब मैं देखता हूं तो यकीन करें जब हम इन 5 आजाद जजेस की अदालतों में बैठते हैं तो हमें उम्मीद की किरण नजर आती है, हमें रोशनी नजर आती है, हमें एज ए पाकिस्तानी फख्र होता है, हमें एज ए पाकिस्तानी फख्र होता है कि हाँ आज इन अदालतों के अंदर ऐसे आजाद जजेस मौजूद हैं। और जब हम अदालतों के अंदर रोशनी की तरफ देखते हैं और हमें हादी अली चट्टा और ईमान मजारी जैसे वकला नजर आते हैं तो हमें एक उम्मीद नजर आती है कि हाँ यार आज भी वकला में अगर वकला की क़यादत वो चीज नहीं कर रही तो ये नौजवान वकला मौजूद हैं। और मैं ये कहना चाहता हूं कि इस वक्त तमाम जजेस को, सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं, चाहे वो मंसूर अली शाह साहब हो, चाहे वो अतर मिनल्ला साहब हो, मुनीब अख्तर साहब हो, आयशा मलिक साहब हो, अकील अब्बासी साहब हो, मलिक शहजाद अहमद खान साहब हो, कल को ये जो जजेस हैं अगर बाद में किताबें लिखेंगे और हमें बताएंगे खड़े हैं, हम उनको सलाम पेश करते हैं, लेकिन जिस तरह से ये 5 आजाद जज इस्लामाबाद के खड़े हैं इसी रास्ते पे चलेंगे तो पाकिस्तान और पाकिस्तान की अदलिया बचेगी। और मैं समझता हूं कि ये कितने अफसोस की बात है कि आज से 6-7 दिन पहले जजेस, 5 आजाद जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाते हैं और उसके बाद कोई वकला तंजीमें, कोई वकला रहनुमा सुप्रीम कोर्ट नहीं जाते उनके लिए। और फिर मैं ये समझता हूं कि आपने अभी भी बहुत देर कर दी है। जिस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 अजीम और आजाद जजेस ने जब अपनी एक अपील दायर की थी, जब उन्होंने जस्टिस डोगर, सोमरो और आसिफ इन तीनों जजेस के ट्रांसफर को चैलेंज किया था, अगर हर समात पे आप सब वकला वहां मौजूद होते तो वो फैसला ना आता जो आया है। अगर आप जब ईद की छुट्टियों के बाद वो केस लगा तो अगर आप वकला इतनी बड़ी तादाद में, आप जो बड़े नाम है, मौजूद होते तो मुझे नहीं लगता कि सलाउद्दीन पंवर साहब वो करते जो उन्होंने किया है। उन्होंने तो अपने करियर का फैसला कर दिया ना आइंदा वाले दौर का, आइंदा जब तक उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में रहना है। मैं आज भी आखिरी बात ये करना चाहता हूं कि अगर आप पाकिस्तान को बचाना चाहते हैं, अगर आप पाकिस्तान की अदलिया को बचाना चाहते हैं, और अभी किसी ने यहां पर बात की और बड़ी दुरुस्त बात की, आप 26वीं आईनी तरमीम के बाद देखें कि कितने लोग पंजाब की अदालतों के अहाता अदालत में कत्ल कर दिए गए हैं। क्यों? क्योंकि लोगों को एतमाद नहीं रहा अदालतों के ऊपर, लोगों को जजेस पर एतमाद नहीं रहा। आज भी एक मुझे कई वकील बताते हैं
مجھے کئی وکیل بتاتے ہیں کہ لوگ پہلے ہمارے پاس آتے تھے کیس لے کر، اب لوگ ہمارے پاس آتے ہیں کہتے ہیں جی فلانی عدالت میں کیس ہے، اس ایریا کے سیکٹر کمانڈر سے کوئی دعا سلام ہے آپ کی؟ آپ اس سیکٹر کمانڈر کو کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے کیس کا فیصلہ کروا دیں؟ تو اب پہلے کہا جاتا تھا کہ وکیل نہیں جج کرو، اب جج بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر سیکٹر کمانڈر سے آپ کی دعا سلام ہے تو آپ کے حق میں فیصلہ آ جائے گا۔ میں آخر میں ایک واقعہ سنا کر، میں ہمارے ایک دوست ہیں، بڑے پیارے دوست ہیں، ظاہر ہے ہم بھی کسی وقت میں اس کو اپنے زمانے جاہلیت کہتا تھا جب ہم اس سائڈ پہ کھڑے تھے، تو آج ہم تو ظاہر ہم نے سیکھا اور ادھر آ گئے ہیں اور جو کچھ ہم نے کیا اس میں معافی بھی مانگتے ہیں، لیکن آج بھی ہمارے کچھ دوست جو اس طرف کھڑے ہیں جن کو ہم سمجھاتے رہتے ہیں کہ ہم نے بڑے قریب سے یہ چیزیں دیکھی ہیں، کوئی فائدہ نہیں ہے تو ادھر ہی آ جاؤ۔ تو بات یہ ہے کہ ایک دن وہ ایک ٹرائل کورٹ سے ایک کیس کور کر کے آئے اور سپریم کورٹ میں بہت اہم کیس چل رہا تھا، تو ہم جب کورٹ روم انٹر ہونے لگے تو وہ اپنے ٹیم کو فون کر رہے تھے، یوٹیوب والی کو، کہ جیسے ہی وہ فیصلہ جج سنائے نا آپ نے ویڈیو پبلک کر دینی ہے۔ میں نے اسے روکا، میں نے کہا ویڈیو آپ کر بھی لیا آپ نے، فیصلہ تو بیان ہے۔ وہ کہتے ہیں وہاں جو وہ پتہ نہیں جو نیچے جو پھر رہے ہوتے ہیں، کہتے ہیں اس سے میری بات ہوئی، اس نے بتا دیا کہ فیصلہ کیا آنا ہے، تو میں نے ویڈیو پہلے ہی کر دی ہے، جج نے ابھی فیصلہ سنایا نہیں ہے، وہ ویڈیو ریکارڈ کر کے سپریم کورٹ میں انٹر ہو رہا ہے کہ جیسے ہی وہ جج فیصلہ سنائے گا آپ نے ویڈیو پبلک کر دینی، کیونکہ مجھے وہ جو نیچے پھر رہا ہوتا ہے اس نے پہلے بتا دیا ہے کہ جج صاحب نے فیصلہ کیا سنانا ہے۔ تو آخری بات یہ ہے کہ آپ وکلا، اگر آپ اس کاز سے مخلص ہیں، اگر آپ عدلیہ کی آزادی سے مخلص ہیں، تو آپ کو وہی کرنا چاہیے جو آج کراچی کے جاندار، آزاد اور غیرت مند وکلا نے کیا ہے۔ آج جب جسٹس جہانگیری آج آپ کراچی کی عدالت میں پیش ہوئے تو کمرہ عدالت ان کے نعروں سے گونج رہا تھا، آج کمرہ عدالت ان ججز کے خلاف نعروں سے گونج رہا تھا جو جیسے بنائے گئے اور جیسے لائے گئے سب کو پتا ہے۔ آج میں نہیں بات کہہ رہا، وہ ہمارے دوست جو اس نظام کو سپورٹ کرتے ہیں ان کے بھی لوگز موجود ہیں کہ 26 ترمیم کے بعد جو جج ہیں کون کون سے جج کتنے کتنے کروڑ دے کر لگائے۔ تو آپ اگر عدلیہ کی آزادی اور اس کاز سے مخلص ہیں تو آپ کی اگلی میٹنگ، آپ کا اگلا ایونٹ سپریم کورٹ کے احاطے میں ہونا چاہیے۔ آپ کو روزانہ جسٹس یحییٰ خان کی عدالت میں جانا چاہیے اور انہیں کہنا چاہیے کہ سپریم جوڈیشل کونسل کی میٹنگ بلائیں اور ان سے پوچھیں، ہمارے رپورٹرز نے رپورٹ کیا ہے کہ جب سپریم جوڈیشل کونسل کی آخری میٹنگ ہوئی ہے تو منصور علی شاہ صاحب نے اور منیب اختر صاحب نے کہا کہ یہ جہانگیری صاحب اور محسن اختر کینی صاحب کا جو معاملہ ہے اس کو بھی ٹیک اپ کر لیں، یہ بھی جھوٹی درخواستیں ہیں، ان کو بھی فیصلہ کر لیں۔ تو جسٹس یحییٰ خان نے کہا نہیں، ان کو پینڈنگ رکھنا ہے، انہوں نے پینڈنگ رکھا۔ پھر اسلام آبادی کورٹ میں کیا ہوا، پھر وہاں پہ سندھ ہائی کورٹ میں کیا ہوا، آپ کے سامنے ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو آج ججز بیٹھ کے دیدہ دلیری سے بالکل ننگے ہو کر جو کچھ کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ لوگ کمزور ہیں، ینگ وکلا نکلنا چاہتے ہیں لیکن وہ نہیں نکل رہے، وہ اس لیے نہیں نکل رہے کہ وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ اور اگر آج عدلیہ کو نہ بچایا گیا، جو رئیس ہے یہ 5 جج ہیں، ہمیں تو خوف رہتا ہے کہ یار یہ جج بھی کہیں ہمت نہ ہار بیٹھے، تھک نہ جائیں، جتنی لڑائی انہوں نے لڑی ہے یہ بھی کوئی توقع نہیں کر رہا تھا۔ اور میں سلام پیش کرتا ہوں آخر میں سمن رفعت امتیاز صاحبہ کو کہ جو آج جسٹس جہانگیری کے ساتھ کھڑی تھی۔ اب آپ دیکھیں تاریخ میں جسٹس سمن رفعت امتیاز کو کیسے یاد رکھا جائے گا اور جسٹس یحییٰ خان کو کیسے یاد رکھا جائے گا۔ بہت شکریہ۔ اب میں لاہور